बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम हज़रत सैयदना इलियास अलैहिस्सलाम और उनके दौर का जो ज़ालिम बादशाह था उसका किस्सा बयान करेंगे। लेकिन इससे पहले आप सब अहबाब से गुजारिश है कि आप हमारा चैनल फैस्किनेटिंग इस्लामिक बायोग्राफ़ी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियोस का मुसलसल नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, दमिश्क के मगरबी हिस्से में एक शहर था। इसका नाम बाल बक्का था। बाल एक बुत का नाम था। बक्का नामी शहर के लोग इस बाल बुत की पूजा करते थे। इसी बुत के नाम पर शहर का नाम बाल बक्का रखा गया था। इस शहर का बादशाह बहुत ज़ालिम और जाबिर था और है भी काफिर था, मुसलमान नहीं था। वो भी बाल बुत की पूजा करता था, अल्लाह ताला पर ईमान नहीं रखता था। इसकी हुक्मरानी के दौर में अल्लाह ताला ने सैयदना इलियास अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। उन्होंने इस शहर के रहने वाले लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाना शुरू किया। इस बात की दावत दी कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है कि बेशक इलियास भी रसूलों में से था। जब इसने अपनी कौम से कहा, क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते? क्या तुम बाल नामी बुत को पुकारते हो और सबसे बेहतर पैदा करने वाले अल्लाह को छोड़ देते हो जो तुम्हारा और तुम्हारे अगले बाप दादों का रब है? उन्होंने अपनी कौम को समझाया, ये बुत तुम्हें कोई नफ़ा नहीं पहुंचा सकता, ये बुत तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, न तुम्हें मौत दे सकता है न तुम्हें ज़िंदगी दे सकता है, और तुम ऐसे अल्लाह की इबादत को छोड़ रहे हो जो सबसे बेहतर पैदा करने वाला है। वो अकेला ही इबादत के लायक है, उसी ने तुम सबको पैदा किया है। आप पूरे खुलूस और सच्चाई से कौम को दावत देते रहे। आप इन्हें तारीकियों से निकाल कर रोशनियों की तरफ ले आना चाहते थे, दर्दनाक और हकीकी अजाब से निजात दिलाना चाहते थे, लेकिन वो आपको झुठलाते रहे। उन्होंने आपका मजाक भी उड़ाया। वो आपकी कोई बात सुनने को तैयार न हुए। इन हालात में बहुत कम लोग आप पर ईमान लाए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, लेकिन कौम ने इन्हें जुटलाया, लिहाजा वो सब अजाबों में हाजिर किए जाएंगे, सिवाय अल्लाह ताला के मुखलिस बंदों के, यानी अल्लाह पर ईमान लाने वाले अल्लाह के अजाब से महफूज रहेंगे। इस जालिम बादशाह तक भी अल्लाह का पैगाम पहुँचा। अल्लाह ताला के नबी सैयदना इलियास अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारी थी, क्योंकि आप इन सब की तरफ नबी बनाकर भेजे गए थे। वक़्त के बादशाह को अल्लाह ताला की दावत देना और भी ज़्यादा ज़रूरी था। अगर वो ईमान ले आता तो सारी कौम ही ईमान ले आती। चुनाचे सैयदना इलियास अलैहिस्सलाम ने बादशाह से मुलाकात का वक़्त तय कर लिया। इस तयशुदा वक़्त पर आप इसके दरबार में पहुंच गए। आपने इससे मुखातिब होकर यूँ फरमाया, ए बादशाह वक़्त, मैं आपको उस अल्लाह की दावत देता हूँ, उस अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाता हूँ जो अकेला है, जिसका कोई शरीक और कोई साझा नहीं है, और बाल की इबादत छोड़ देने की हिदायत करता हूँ। वो तो ख़ुद मखलूक है, किसी को नुकसान पहुँचा सकता है न किसी को नफ़ा पहुँचा सकता है। बादशाह का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। इसने गज़बनाक नज़रों से इन्हें देखा और फिर बोला, तेरा वो अल्लाह कौन है जिसकी खातर तू हमसे बाल बुत की इबादत छुड़ाना चाहता है? इसके जवाब में सैयदना इलियास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह वो है जिसने इस सारी कायनात को पैदा किया है, सारे आलम में बस इसी का हुक्म चलता है, वही ज़िंदगी देता है, वही मौत देता है, तमाम तर नेमतें उसी ने अता की हैं। इस पर बादशाह ने मजाक उड़ाने के अंदाज में कहा, क्या वाकई तुझे मुझसे यही उम्मीद है कि मैं तेरी इन बातों पर यकीन कर लूँगा जो किस्से कहानियों से ज़्यादा कुछ नहीं है? सैयदना इलियास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तू ईमान ले आए तो ये तेरे हक़ में बहुत बेहतर होगा, इसलिए कि जो भी अल्लाह ताला पर ईमान ले आता है इसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिनकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन के बराबर है। इन जन्नतों में
ایسی ایسی نعمتیں ہوں گی جو کسی آنکھ نے نہ دیکھی ہوں گی، نہ کانوں نے سنی ہوں گی، نہ کسی آدمی کے دل میں ان کا خیال آیا ہوگا۔ یہ سن کر وہ بادشاہ بولا اگر میں تمہارے اللہ پر ایمان نہ لاؤں تو کیا ہوگا؟ جواب میں سیدنا الیاس علیہ السلام نے فرمایا جو شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرے گا، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرے گا، یقیناً اسے دردناک عذاب کی سزا ملے گی اور اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہوگا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا۔ یہ سن کر وہ ظالم بادشاہ چلا اٹھا، کہنے لگا اے شخص اس میں کوئی شک نہیں کہ میں تجھے اب تک بہت مہلت دے چکا ہوں، میں نے تیری فضول کہانیاں بھی غور سے سنی ہیں، انہی جھوٹی کہانیوں پر تیرا دار و مدار ہے، لیکن میں بالا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر آج کے بعد مجھے یہ خبر ملی کہ تو بال کا ذکر برے الفاظ میں کرتا ہے اور اپنے اللہ کی طرف دعوت دیتا ہے تو میں تجھے سخت ترین سزا دوں گا، اور جب تک تیری موت واقع نہیں ہو جائے گی اس وقت تک میری وہ سزا ختم نہیں ہوگی۔ سیدنا الیاس علیہ السلام اس کی طرف سے مایوس ہو گئے، واپس لوٹ آئے۔ اب سیدنا الیاس علیہ السلام اس فکر میں تھے کہ کیا کیا جائے، اگر آپ لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلائیں گے اور بال کی پوجا کرنے سے انہیں منع کریں گے تو بادشاہ کے جاسوس فوراً اس تک اطلاع پہنچا دیں گے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں تھا، جو اس نے کہا ہے وہ کر گزرے گا، آپ کو قتل کرا دے گا۔ وہ بہت ظالم اور جابر تھا، اس سے یہ امید نہیں کی جا سکتی تھی کہ وہ اپنے حکم کے خلاف کوئی نرمی کرے گا۔ دوسری طرف وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی دعوت نہ دیتے تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوتی۔ آخر آپ نے فیصلہ کیا کہ ایک اکیلے اللہ کی طرف دعوت ضرور دیں گے۔ اس فیصلے کے بعد سیدنا الیاس علیہ السلام لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلانے لگے، بال کی پوجا نہ کرنے کے لیے کہتے رہے۔ جاسوسوں نے بادشاہ کو یہ خبریں پہنچا دی، چنانچہ اس نے حکم جاری کر دیا کہ انہیں گرفتار کر کے قید میں ڈال دیا جائے اور سخت قسم کی سزا دیتے دیتے موت کے گھاٹ اتار دیا جائے۔ سیدنا الیاس علیہ السلام کو بادشاہ کا فیصلہ معلوم ہوا تو آپ نے ارادہ کر لیا کہ ان کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں۔ ایسا انہوں نے موت کے ڈر سے نہیں سوچا تھا، بلکہ انہوں نے خیال کیا کہ اگر بادشاہ انہیں مروا دے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت کا کام رک جائے گا، بالا بکا کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والا پھر کوئی نہیں رہے گا۔ انہوں نے سوچا شاید میرے غائب ہونے کے بعد بادشاہ تبھی موت مر جائے یا کوئی اسے قتل کر دے، اس طرح وہ پھر سے اپنا کام شروع کر سکیں گے، دوبارہ توحید کی بات شروع کر سکیں گے، اور اسی کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں اس شہر کے لوگوں کی طرف مبعوث فرمایا تھا۔ آپ دن بھر اپنے ایک دوست کے گھر میں چھپے رہے اور آخر رات ہوئی تو آپ طریقے میں اپنے دوست کے گھر سے نکلے اور شہر خاموش تھا، پہرے داروں کی تعداد کم ہو چکی تھی۔ اس طرح آپ شہر سے باہر نکل آئے۔ آپ کے ساتھ آپ کے جانثار شاگرد سیدنا یسع علیہ السلام تھے، وہ کسی حال میں بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتے تھے۔ شہر سے نکلتے ہی دونوں تیز تیز چلنے لگے تاکہ جلد از جلد شہر سے دور چلے جائیں۔ آخر دونوں ایک پہاڑ تک پہنچ گئے، اس میں ایک غار تھا، دونوں غار میں داخل ہو گئے۔ اس طرح دونوں نہ صرف بادشاہ اور اس کے سپاہیوں کی نظروں سے بچ گئے بلکہ گرمی، سردی اور بارش وغیرہ سے بھی محفوظ رہ گئے۔ ایک عرصہ تک دونوں وہی رہے۔ اس دوران میں وہ ظالم اور جابر بادشاہ مر گیا، اس کی جگہ ایک دوسرا شخص بادشاہ بنا۔ وہ بہت عادل اور عقل مند تھا۔ سیدنا الیاس علیہ السلام اور یسع علیہ السلام بالا بکا کی طرف لوٹ آئے۔ انہوں نے پھر لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا شروع کیا، بال کی عبادت سے انہیں منع کیا۔ چنانچہ وہ جو بادشاہ تھا وہ حضرت سیدنا الیاس علیہ السلام پر ایمان لے آیا، اس نے اللہ تعالیٰ کی توحید کو مان لیا اور اس سے قوم نے بھی ساری نے کلمہ پڑھ لیا۔